बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। खबर इस वक्त यह है कि इमरान खान से मुलाकात के हवाले से और फिर कल 15 तारीख सुबह एहतजाज के हवाले से बहुत सारी खबरें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती रही है कि एहतजाज करेंगे और एहतजाज का सिर्फ एक ही मकसद है और वो इमरान खान से मुलाकात है। और इवन हमाद अजहर ये कह रहे थे कि हमारी जो तमाम तर तैयारी है वो जारी है। उनका जी पंजाब से तमाम हलकों से काफिले इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो रहे हैं, कुछ पहुंच चुके हैं। इमरान खान की सेहत और खैरियत के हवाले से अभी तक कोई इत्तला नहीं है। इस सूरत हाल में हर कारकुन और अवाम पर लाजिम के कल बाहर निकले, इंशाल्लाह एक पुरअमन लेकिन पुरजोर एहतजाज होगा। और इवन इतना दबाव था कि अली अमीन गंडापुर ने भी इजलास किया और अली अमीन गंडापुर जो हैं उन्होंने भी आज ये कहा कि हमारी तैयारियां ज़बरदस्त हैं और तैयारियां होती हैं। और इस बारे में आज बैरिस्टर उमैर न्याजी जो इमरान खान के इलाके से भी हैं, उन्होंने कहा देखिए अगर आप ये चाहते हैं कि एहतजाज ना हो तो शौकत खानम अस्पताल के डॉक्टर्स अडयाला जेल रावलपिंडी के बाहर खड़े हैं, उनकी मुलाकात करवा दें तो भी हम एहतजाज की कॉल वापस ले सकते हैं। अब इस बारे में इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल आखिर बड़ी फतह मिली है और ये उनकी जीत है। मैं आपको पहले नंबर के ऊपर ये बताता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का हंगामी इजलास इस वक्त जारी है। वो इजलास क्यों जारी है मैं आपको उस हवाले से पहली खबर देना चाहता हूं। कैसे खबर यह है कि हुकूमत ने बिल आखिर घुटने टेके हैं और हुकूमत इमरान खान से डॉक्टर्स की मुलाकात करवाने के ऊपर रजामंद हो गई है। और लेकिन अब इस सिलसिले में मुलाकात कौन करेगा, कितने बजे करेगा। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक चूंकि पाकिस्तान में एक खबर की आधी तस्दीक होती है तो बाकी तस्दीक मान ली जाती है। मैंने आपको बताया था इस सुबह कि कल रात को बैरिस्टर गौहर और मोहसिन नकवी का राब्ता हुआ है और उसमें मुलाकात के हवाले से और बाकी चीजों के ऊपर बात हुई। बहुत सारे लोग, नुसरत जावेद साहब तो आज कह रहे थे कि इवन इमरान खान से मुलाकात का इख्तियार शहबाज शरीफ के पास भी नहीं है, ये इख्तियार इस वक्त मोहसिन नकवी के पास ही है। और मोहसिन नकवी के पास इख्तियार क्यों है वो भी हम सब जानते हैं। तो आज फिर वजारत दाखिला ने इस बारे में एक बयान जारी किया और कहा कि देखिए राब्ता जरूर हुआ है लेकिन मुलाकात की यकीन दहानी नहीं करवाई गई। तो मैंने आपको बताया था कि राब्ता हुआ है, अगर ये खबर की तस्दीक होगी बाकी भी मान लें। अब एक बार फिर जो मोहसिन नकवी हैं उन्होंने राब्ता किया है बैरिस्टर गौहर से और उन्होंने हुकूमत के फैसले से बैरिस्टर गौहर को आगाह किया है। लेकिन अब अभी स्टोरी में एक ट्विस्ट है और ट्विस्ट ये है, उन्होंने ये कहा है कि हम जो पिम्स अस्पताल है उनके डॉक्टर्स से इमरान खान के जो है वो करवा देते हैं, मुआयना करवा देते हैं। लेकिन शायद तहरीक इंसाफ अभी इस बात के ऊपर अड़ी हुई है कि सिर्फ पिम्स के डॉक्टर नहीं है बल्कि इमरान खान के जो जाती मौलजीन हैं उनके साथ भी जो इस हवाले से क्या कहते हैं कि वो शामिल होने चाहिए। तो अब तहरीक इंसाफ के जो क्या कहते हैं कि वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब, जब उनसे राब्ता किया गया तो उनका ठीक है मैं अपनी पार्टी से इस बारे में राब्ता कर लेता हूं और राब्ता करने के बाद फिर मैं आपको बताता हूं। तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है उसका हंगामी इजलास जारी है क्योंकि बैरिस्टर गौहर के मुताबिक कोशिश उनके मुताबिक हम कर रहे हैं। चूंकि अभी तक वक्त का तयन नहीं हो सका कि ये डॉक्टर्स की मुलाकात कब होगी, आया ये रात को ही हो जाएगी या ये मुलाकात सुबह होगी और डॉक्टर कौन कौन शामिल होंगे। क्या तहरीक इंसाफ वाली डिमांड मान ली जाती है कि उनके उसमें इमरान खान का जाती मौलिज भी शामिल होना चाहिए। तो हुकूमत ने यह फैसला अमली तौर पे किया जी हम कोई पॉलिटिकल मुलाकात तो नहीं होने देंगे, चले हम डॉक्टर्स की या मौलजीन की मुलाकात जो है वो करवा देते हैं। तो अब ये तीसरी मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो फैसले पे गौर कर रही है कि अब अभी ऐलान नहीं किया उन्होंने मौखर करने का जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। गो के एक्सप्रेस न्यूज के ऊपर जो चल रहा है वो और बातें हैं। जिस तरीके से आज हामिद खान साहब ने कहा था उसी तरह से बैरिस्टर अली जफर ने आसमा शिराजी के शो में कहा था कि इस वक्त हमें इस एहतजाज को मनसूख कर देना चाहिए। एज ऑफ दिस मोमेंट ये एहतजाज मनसूख हुआ नहीं है। अब ये जो मुलाकात करवाने वाला मामला है इसके ऊपर इतलात ये है कि कुछ दिन पहले भी मौलाना फजलुर रहमान ने कहीं राब्ता करके कहा था कि आप क्यों तमाशा लगाना चाहते हैं, इमरान खान से मुलाकात करवा दें, लेकिन उधर से कोई जवाब नहीं आया था। अब इतलात ये है कि इस सारे मामले के अंदर मौलाना फजलुर रहमान का भी एक किरदार है और उन्होंने शायद मोहसिन नकवी से राब्ता किया है।
جو محسن نقوی سے رابطے کے بعد ہی انہوں نے محسن نقوی نے پھر پی ٹی آئی سے رابطہ کیا اور طبی معائنہ جو ہے جو کروایا جائے گا. ابھی تک صرف یہ کہا گیا کہ ہم پمس کے ڈاکٹر سے آپ کا وہ کروا دیتے ہیں, لیکن دوسری طرف تحریک انصاف کا یہ ہے کہ پمس کے ڈاکٹر سے ہی کروا دے بے شک, لیکن جو ڈاکٹر ہے عمران خان کا وہ بھی اس میں شامل ہونا چاہیے. اس کے بعد اب یہ تھوڑی دیر بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو کمیٹی ہے اس کا فیصلہ ہو جائے گا اور اس کے بعد یہ بات کھل کر سامنے آ جائے گی کہ تحریک انصاف یہ بات مان گئی ہے نہیں مان گئی, اور جو ذاتی معالج ہے وہ شامل ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. میرے خیال سے ٹھیک ہے, اگر ملاقات ہو جاتی ہے, عمران خان کے ذاتی ڈاکٹر اس میں چلے جاتے ہیں تو پھر سب کے لیے فیس سیونگ ہے, حکومت کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی, کیونکہ اب معاملہ تھوڑا حساس بھی ہے, اور حساس اس لیے ہے کہ کل آپ جانتے ہی ہیں جو کچھ ہے, اور یہ کل احتجاج تحریک انصاف کے خلاف ہی استعمال کیا جائے گا, کیونکہ اب سے تھوڑی دیر پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پنجاب حکومت نے اٹک اور راولپنڈی کے اندر رینجرز تعینات کی ہے. انہوں نے وفاقی حکومت سے درخواست کی تھی اور وفاقی حکومت نے اب یہ کام کر دیا, تو پھر آپ ساری صورتحال کا اندازہ لگاتے ہیں کہ اس کا پرپس کیا ہوتا ہے. ایون وہ چھوڑیے, مری کے اندر بھی 3 دن کے لیے دفعہ 144 جو ہے وہ لگا دی گئی ہے. اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ کیا ہوا ہے پنجاب کالج والے واقعے کے اوپر. پنجاب کالج کے واقعے کے اوپر مختلف ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں. ایک تو یہ واقعہ کہ جو ہم نے آپ کے سامنے ڈیٹیلز رکھی تھی, یہ معاملہ پنجاب اسمبلی میں بھی آیا ہے, اور پنجاب اسمبلی کے اندر جو سپیکر نے ایک حکومت اور اپوزیشن کے ممبران پر مشتمل ایک پارلیمانی کمیٹی بنانے کا اعلان کر دیا ہے. اور چونکہ جو وزیر تعلیم پنجاب ہے وہ 2 باتیں کر رہے ہیں. نمبر 1, ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ پنجاب کالج نے مبینہ طور پہ سی سی ٹی وی فوٹیجز ڈیلیٹ کی ہیں, ٹیمپر کی ہیں, غائب کی ہیں. یہ پنجاب کے وزیر تعلیم کا موقف ہے. نمبر 2, جو پنجاب پولیس ہے, پہلے تو وہ جو باتیں سو کر رہے تھے کہ جناب وہ ہم نے دیکھا ہے تو کچھ ہاتھ نہیں آیا, لیکن اب جب پنجاب کے وزیر تعلیم نے بات کی تو اس کے بعد اب ترجمان جو لاہور پولیس ہیں وہ کہتے ہیں جی واقعے کے مقام اور کالج بیسمنٹ کی بھی تمام سی سی ٹی وی فوٹیج ہم نے حاصل کر لی ہے اور تمام حقائق سامنے آئیں گے. اب ایک جانب یہ واقعہ ہے, اور دوسری جانب وزیر تعلیم پنجاب نے اے آر وائی نیوز کے اوپر یہ کہا ہے کہ جو متاثرہ بچی ہے جو اس کے والد نے بھی رابطہ کیا ہے. چلے اب اس حوالے سے بھی کرتے ہیں, لیکن دوسری طرف جو پنجاب پولیس کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے اس سے اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک ویڈیو پیغام جاری کروایا گیا ہے یا کیا گیا ہے. اس میں ایک تو وہ جو اے ایس پی شہر بانو ہیں انہوں نے قرآن پاک کی جو ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اے ایمان والو اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو, وہ سنائی ہے. یعنی وہ اس سارے معاملے کو ایک غیر مصدقہ خبر اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کر رہے ہیں. پھر ایک اور 2 لوگوں کو ماسک پہنا کے جو کہا گیا جی ان کے والد اور چچا ہیں, ان سے حوالے سے بھی بیان دلوایا گیا ہے. نمبر 1 تو آپ نے ابھی تھورو انویسٹیگیشن کی نہیں ہے تو آپ نے یہ کنکلوژن کیسے ڈرا کر لی, ایک بات. دوسری بات, آپ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی آیت لے کے آ رہے ہیں, تو بھائی آپ یہ بتائیے کہ جو آپ نے مختلف وقتوں میں جو مختلف بیانات دیے ہیں ان بیانات کا کیا ہوگا جو پنجاب پولیس بات کر رہی ہے. اگر یہ غیر مصدقہ خبر ہے تو پنجاب کے وزیر تعلیم نے کیوں رجسٹریشن منسوخ کی ہے؟ پنجاب کے وزیر تعلیم کیوں کہہ رہے ہیں کہ ان کی سمجھ کے مطابق یہ واقعہ ہوا ہے؟ پنجاب کے وزیر تعلیم کیوں کہہ رہے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز ڈیلیٹ ہوئی ہیں؟ تو پنجاب پولیس کا تو کردار اس میں پورے کا پورا مشکوک نظر آ رہا ہے. مشکوک سے مراد یہ ہے کہ یوں لگ رہا ہے کہ پنجاب پولیس شاید کسی کو انصاف دینے کی بجائے کسی کو تحفظ دینے کے اوپر آئی ہے. خدا سے ڈریں, اپنے رب کے حضور بھی سب نے پیش ہونا ہے. یہ طاقت, عہدے, اختیارات ہم سب کے سامنے ہے. مانا کہ پنجاب گروپ آف کالجز والے بہت تگڑے ہیں, وہ چاہیں تو ان کے اپنے ہی ہاسپٹل ڈاکٹر ہاسپٹل میں لڑائی ہو گئی تھی تو انہوں نے لیاقت ملک کو بھی ہٹوا دیا تھا. ساری باتیں درست ہے, لیکن کم از کم یہ ظلم تو نہ کریں. ابھی اس کی انویسٹیگیشن تو کریں, جو حقائق ہیں جو سچ ہے وہ سامنے لائیں. اگر غلط الزام ہے تو جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ان کے خلاف کارروائی کریں, لیکن یہ ابھی تک کنکلوژن ابھی فوراً سے ڈرا نہ کریں. آپ کی باتوں میں جھول ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.